अस्सलामुअलैकुम नाज़रीन कराम, नई वीडियो में आपको खुश आमदीद कहते हैं। फैसला साज़ों के हाथ पांव फूले हुए हैं। 2 साल के जुल्म के बावजूद भी उनको यकीन है कि 8 फरवरी को इलेक्शन हार जाएंगे और कुछ नए इक़दामात लिए जाएंगे, जिसमें से एक का इंकशाफ तहरीक इंसाफ के ऑफिशियल सोशल मीडिया से भी किया गया है। धांधली का कौन सा बड़ा मंसूबा सामने आया है, मैं आपको तहरीक इंसाफ ने जो ऑफिशियली बताया है वो पढ़ के बताता हूँ। फिर आपको बताऊंगा कि मज़ीद कौन से इक़दामात ये ले रहे हैं, क्योंकि इनको अपनी शिकस्त का पूरा यकीन हो चुका है। इन्हें यकीन है कि खैबर पख्तूनख्वा पीटीआई स्वीप करने जा रही है। पंजाब में भी अगर नून लीग को सिर्फ मुकाबले के काबिल भी बनाना है तो ऐसी धांधली करनी पड़ेगी जिसकी तारीख में कोई मिसाल नहीं मिलती। फिर भी मुश्किल मुकाबला शायद हो पाए, नून लीग को जितवाया शायद ना जा सके। पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की जानिब से इंतखाबी निशान से इंतखाबी नताइज से एक खुफिया सॉफ्टवेयर के ज़रिए छेड़छाड़ की मनसूबाबंदी की मुसद्दका इतलाआत पर गहरी तशवीश का इजहार, अवाम के वोट की हुर्मत को ताकत, जबर और खुफिया तदबीरों से पामाल करने की कोशिशें मुल्क के लिए तबाह कुन साबित होंगी। हर मुमकिन तरीके से तहरीक इंसाफ को इंतखाबी अमल से बाहर करने की नाकाम रियासती कोशिशों के बाद मनसूबा साज बराह रास्त अवाम और वोटर्स को निशाना बनाने की तैयारी कर रहे हैं या उनमें मसरूफ़ हैं। एक जानिब तहरीक इंसाफ की वेबसाइट को बंद करके अवाम को अपने उम्मीदवारों के बारे में मालूमात से रोका जा रहा है, जबकि दूसरी तरफ मुसद्दका ज़राए से नताइज में खुफिया रद्दोबदल के लिए एक खुफिया सॉफ्टवेयर की तैयारी की खबरें सामने आ रही हैं। बदतरीन कबल इंतखाबात धांधली की कोशिशों के बाद इंतखाबी नताइज से छेड़छाड़ इंतखाबात की साख और हैसियत को खाक में मिला देगा। तहरीक इंसाफ ने जमहूरियत की बका और सलामती की खातिर तमाम तर जुल्म बर्बरियत और खदशात के बावजूद इंतखाब का कानूनी रास्ता इख्तियार किया और आवाम को भी इसकी तलकीन की। तहरीक इंसाफ की पुश्त पर खड़े 24 करोड़ पाकिस्तानी अपने वोट के जरिए तहरीक इंसाफ को सियासत और हुकूमत की क़यादत सौंपने पर मुकम्मल यकसू और पुरअज़म है। तहरीक इंसाफ को मशक़ इंतकाम बनाने के लिए अवाम के वोट पर हमला किया गया तो वाज़े तौर पर अवाम की तौहीन होगी, जिसके नताइज शदीद अवामी रद्द अमल की शक्ल में ज़ाहिर होंगे। तहरीक इंसाफ इंतखाबात में नाकाबिल शिकस्त है, इसलिए 26 सितंबर 2011 को ज़ाब्ते की कार्रवाई के बाद पार्टी से निकाले जाने वाले एक टाउट अकबर एस बाबर को रियासती पुश्तपनाही से तहरीक इंसाफ में दाखिल करने की बेहुदा कोशिश की जा रही है। मजीद भी कुछ लिखा हुआ है, लेकिन पॉइंट की बात यह है कि पीटीआई की तरफ से यह वाज़ेह किया गया है कि अवाम इलेक्शन तक रुकी हुई है। अगर इलेक्शन में ये सब किया गया, जो ये खुफिया सॉफ्टवेयर बनाए जा रहे हैं कि आरओ के दफ्तर में जब नताइज पहुँचें और वहाँ से इलेक्शन के हेड ऑफिस जाए नतीजा, तो यहाँ से अगर 10,000 का वोट एक पार्टी या एक उम्मीदवार को दिया जा रहा है, तो जब सारे कंसोलिडेट होके पहुँचे वोट तो पता चले कि जीत कोई और गया है। यानी जैसे आरटीएस सिस्टम बिठा के इमरान खान की सीटें कम की गई 20-25, इसी तरह इस बार आरएमएस या जो भी सिस्टम है उसमें ऐसा सॉफ्टवेयर डाला गया है, ये बताने की कोशिश कर रही है तहरीक इंसाफ के वोट किसी के होंगे और सॉफ्टवेयर से जब रिजल्ट सामने आएगा तो वो किसी और का होगा। यानी हकीकी वोट कुछ और बोलेंगे, जो इलेक्ट्रॉनिक रिजल्ट होगा वो कुछ और बोलेगा। लेकिन ये चीज़ लीक हो गई है, इसलिए इन्हें ये करना आसान नहीं है। लेकिन अगर ये करते भी हैं तो अब आपने एक और चीज़ समझनी है, फिर अगली बात करते हैं। फॉर्म 45 क्यों अहम है और तहरीक इंसाफ को अपने पोलिंग एजेंट्स को क्यों तैयार करना है? 2-3 चीज़ें समझ लें कि करना क्या है, इन्होंने करना क्या है। सबसे पहले पोलिंग एजेंट्स ने अथॉरिटी लेटर लेना है अपने उम्मीदवार से, ताकि उनको अंदर बैठने दिया जाए। कोशिश ये करनी है पोलिंग एजेंट ने कि सुबह जब घर से निकले तो जब तक उसके पास साइंड फॉर्म 45 की कॉपी ना हो तब तक वो वहाँ से ना निकले, टॉयलेट जाने के लिए भी ना निकले। जब वोटों की गिनती हो रही हो या डब्बा उलटने लगे तो देखे कि इस दौरान ये ना हो कि इस तरफ एक डब्बा डाला जा रहा है और दूसरी तरफ एक और थैला खोल के मिक्स कर दिए जाएं वोट, ऐसा भी ना हो। अपनी आंखें खुली रखें। अगर आप ऐनक पहनते हैं तो उस दिन ऐनक घर मत भूलें, ऐनक पहन के जाएं ताकि आपको वाज़ेह नज़र आए गिनती के टाइम। और ये सारा कुछ करने के बाद फॉर्म 45 आप अपने पास रखें।
کیونکہ انہوں نے جو اصل دھاندلی کا منصوبہ بنایا ہے وہ RO کے دفتر اور اس کے بعد کے معاملات میں ہیں. لیکن فار ایگزامپل ایک حلقے میں 100 پولنگ سٹیشن ہے. فار ایگزامپل اگر آپ کے پاس 100 فارم 45 ہیں جو سائن شدہ ہیں پریزائڈنگ آفیسر کے، جس میں باقی بھی تمام لوگوں کے دستخط موجود ہوں گے، تو پھر آپ عدالت جا سکتے ہیں اور دنیا کی کوئی عدالت، بے شک وہ قاضی کی عدالت ہی کیوں نہ ہو، آپ کے حق میں فیصلہ دینے کے علاوہ کچھ نہیں کر سکتے. ووٹوں کی دوبارہ گنتی ہوگی اور فرانزک آڈٹ ہوگا یا ویریفیکیشن ہوگی اور سب کو پتہ چل جائے گا، کلیئر ہو جائے گا، یہ بالکل واضح ہے. اس لیے آپ نے دھاندلی کی کسی کوشش سے گھبرانا نہیں ہے. لیکن اب یہ اس کا ایک اور سٹیپ بھی کر رہے ہیں، کریک ڈاؤن کا ایک نیا سلسلہ شروع کیا گیا ہے. پنجاب اور سندھ میں سائملٹینسلی شروع کیا گیا ہے. جو پنجاب اسمبلی اور سندھ اسمبلی کے امیدوار ہیں خاص طور پر ان کو ٹارگٹ کیا جا رہا ہے. نیشنل اسمبلی کے امیدواروں کو بھی ٹارگٹ کیا جا رہا ہے. ان کے گھروں میں چھاپے مارے جا رہے ہیں، ان کو اغوا کرنے کی کوشش کی جا رہی ہے. یہ پورے طریقے سے سبوتاژ کرنا چاہتے ہیں پورے سسٹم کو، تاکہ کینڈیڈیٹ پولنگ ایجنٹس تیار نہ کر سکیں، ڈور ٹو ڈور کمپین نہ کر سکیں. ایک پوری کمپین کا جو ماحول ہوتا ہے الیکشن سے پہلے وہ بنایا نہ جا سکے. اس کے لیے اب گرفتاریاں بھی کی جا رہی ہیں سیاسی جماعتوں کے امیدواروں پر. یہ نہیں کیا جائے گا دیگر، بلکہ ایک ہی سیاسی جماعت کی بات ہو رہی ہے. یہاں باقی جماعتوں کو تو فری ہینڈ ملا ہوا ہے. یہ جو میڈیا پہ لوگ ہیں جو تنقیدی آوازیں چند رہ گئی ہیں برائے نام، اب ان کو بھی یہ بند کرنا چاہتے ہیں. اور میں ڈیجیٹل میڈیا کی بات کر رہا ہوں، سوشل میڈیا کی بات کر رہا ہوں، میں الیکٹرانک میڈیا کی بات نہیں کر رہا. جو تھوڑی بہت آوازیں رہ گئی ہیں یہ اس کے خلاف بھی اب کریک ڈاؤن کرنے کا پلان بنا رہے ہیں، منصوبہ بنا رہے ہیں. کیونکہ جس بڑے پیمانے پر انہیں دھاندلی کہ الیکشن کے دن دھاندلی کرنی ہے، اگر ڈیجیٹل میڈیا موجود ہوگا، سوشل میڈیا پہ لوگ وہاں موجود ہوں گے، ریکارڈنگز کر لیں گے، انٹرنیٹ بھی بند ہوا تو بعد میں اپلوڈ کر دیں گے. ان کے لیے آسان نہیں ہوگا. اتنے بڑے پیمانے پر دھاندلی ہونی ہے، اتنی ننگی دھاندلی انہوں نے کرنی ہے. جو پلان ہے ان کا یہ کامیاب نہیں ہوگا، کیونکہ آپ لوگ پیرا دے رہے ہوں گے. انہیں لگتا ہے کہ وہاں پہ میڈیا اور کیمرہ نہیں ہونا چاہیے، خاص طور پر جو آرگنائزڈ یوٹیوبر وغیرہ ہیں، سوشل میڈیا کے لوگ ہیں، وہ کم از کم نہ ہوں. جو یوٹیوب جرنلسٹ ہیں وہ کم از کم نہ ہوں، کیونکہ سب سے زیادہ تکلیف ان کو یہی لوگ پہنچا رہے ہیں. لیکن اس دن آپ سب نے جرنلسٹ بننا ہے. جہاں آپ نے ووٹ کا پیرا دینا ہے وہیں آپ نے اپنا موبائل فلی چارج رکھنا ہے. آپ نے جب گھر سے نکلنا ہے اگر پاور بینک ہے تو وہ بھی اپنی ایک پاکٹ میں رکھ لیں. رات بے شک 12 بج جائیں، آپ نے گھر نہیں جانا کہ میری بیوی کی کال آ گئی ہے جانا پڑے گا، یا مجھے بھوک لگ گئی ہے، یا جا کے تھوڑے سے نہاری پائے کھاؤں. آپ نے ایسا نہیں سوچنا. آپ کو رزلٹ مل گیا یا آپ کو پتہ چل گیا کہ گنتی میں کیا ہے، تو آپ نے خوش ہو کے بھاگنا نہیں ہے، بلکہ فارم 45 ریسیو کر کے آپ نے واپس جانا ہے. اور اس کے بعد بھی کچھ لوگوں کی ذمہ داری ہوگی. وہ کتنے ہوتے ہیں کہ جب پریزائڈنگ آفیسر سے RO آفس تک سارے تھیلے جا رہے ہوں تو وہاں پہ آپ نے حفاظت کرنی ہے، ساتھ جانا ہے. ان کے رستے میں کہیں دھند ہو تو تھیلے تبدیل نہ کر لیے جائیں یا ڈبے تبدیل نہ کر لیے جائیں. یہ سب عوام کی ذمہ داری ہے، عوام کو کرنا پڑے گا. حالات امپاسبل ہیں. آرگنائزڈ پارٹی کے لیے یہ تقریباً کام کرنا ناممکن ہے. تحریک انصاف کا جو ممبر ہے، جو سپورٹر ہے، اس کی تو زمین تنگ کی ہوئی ہے. وہ بیچارے باہر نکلتے ہیں تو انہیں اٹھا لیا جاتا ہے، گرفتار کر لیا جاتا ہے. یہ کام اب عام عوام کو کرنا پڑے گا جو ممبرز نہیں ہیں، اور اس طریقے سے آپ یہ جنگ جیت سکتے ہیں. ناظرین اکرام، یہ تاریخ ساز فیصلہ اور قاضی کے منہ پہ زناٹے دار تھپڑ آیا ہے. حالانکہ اس میں قاضی گروپ کے ججز ہیں، لیکن انہوں نے یہ فیصلہ دیا ہے. انہوں نے کہا ہے کہ حکومت کی لیجٹمیسی ہوتی ہے، وہ ڈیپینڈ کرتی ہے کہ لوگوں کو کتنا کھلے انداز میں انکلوسیو طریقے سے حق دیا گیا اپنے رائے کے اظہار کا. ایک طرف قاضی ہے جو ایک سیاسی جماعت سے بلے کا نشان لیتا ہے اور کروڑوں ووٹرز کو ووٹ ڈالنے سے محروم کر دیتا ہے، کیونکہ پاکستان میں لاکھوں کروڑوں کی تعداد میں ناخواندہ لوگ ہیں. وہ لوگ صرف انتخابی نشان کو پہچان کے ووٹ دیتے ہیں. وہ کسی کا نام نہیں پڑھ سکتے کہ آپ انہیں امیدوار کا نام بتا دیں تو وہ پڑھ کے ووٹ ڈال دیں گے. آپ نے ان سب کو محروم کر دیا. اگر انہیں انتخابی نشان نہیں پتا یا ان تک نہیں پہنچا آزاد امیدوار کا نشان، تو ووٹ تو وہ نہیں دے سکیں گے، کیونکہ وہ نون لیگ یا پیپلز پارٹی کو تو ووٹ نہیں ڈالیں گے. جس نے فیصلہ کر لیا ہے کہ عمران خان کو دیں گے، وہ کبھی بھی کسی اور جماعت کو ووٹ نہیں ڈالے گا. تو آپ نے ان لوگوں کو ووٹ سے محروم کر دیا ہے. یہاں پہ یہ لکھ رہے ہیں کہ عوام کی شرکت کے بغیر تو حکومت کی لیجٹمیسی نہیں ہوگی. یہ فیصلہ
काजी साहब आपको भी पढ़ना चाहिए। जिस तरह सनम जावेद को कल इजाज़त मिली इलेक्शन लड़ने की, परवेज़ इलाही को मिली, मेजर ताहिर सादिक को मिली, इसी तरह दीगर लोगों को मिली। फिर फैसले में यह भी लिखा हुआ है कि मफरूर होना आपको इलेक्शन में हिस्सा लेने से नहीं रोक सकता। उसके बाद आप मुझे बताएं, ये जो सारे फैसले हुए, जो मुराद सईद को रोका गया, सारा कुछ किसने करने दिया और क्यों हुआ? क्योंकि मुराद सईद जैसे लोग पाकिस्तान का मुस्तकबिल है, बिलावल या मरियम नहीं है। पाकिस्तानी अवाम इमरान खान के बाद अगर देखना चाहते हैं तो मुराद सईद की तरह की क़यादत देखना चाहते हैं। ये चले हुए कारतूसों से अवाम बेजार हो चुकी है। इमरान खान लोगों की वाहिद उम्मीद है इस वक्त, लेकिन इंसान एक फ़ानी चीज़ है। एक दिन हम सब ने इस दुनिया से चले जाना है, लेकिन हमारे बाद भी तो ये दुनिया चलनी है ना। लोग अपना मुस्तकबिल मुराद सईद और इसी तरह की क़यादत से जोड़ रहे हैं, जो पाकिस्तान के लिए खड़े हो सकते हैं, जो अनकरप्टेबल हैं, जो अपनी जान तक पाकिस्तान के लिए देने को तैयार हैं, जो अवाम के साथ धोखा नहीं करेंगे, लंदन में जायदादें नहीं बनाएंगे, जो मिस्टर 10% नहीं कहलाएंगे। अवाम अब किसी करप्ट डाकू चोर को एक्सेप्ट करने के लिए तैयार नहीं है। नाज़रीन इकराम, मेरा फैसला साजों को बहुत बिरादराना और हमदर्दाना मशवरा है। देखें, हालात ऐसे बन गए हैं कि इक़्तिदार एक ना एक दिन तो आपको आवाम के हवाले करना पड़ेगा। आप खुशी से करें या ना करें, करना तो पड़ेगा। बेहतर यह है कि खुशी से कर दें। क्या 76 साल इक़्तिदार के मज़े लेना काफ़ी नहीं है? अब आवाम को चलाने दें मुल्क, फिर मुल्क तरक्की भी करेगा, मुल्क अमीर भी हो जाएगा और फ़ायदा इसमें आपका भी होगा। तो नाज़रीन इकराम, आपकी इस वीडियो के हवाले से क्या राय है? आप अपनी राय का इजहार कमेंट सेक्शन में ज़रूर कीजिएगा।